हेलो इलियासिफ, आप कहाँ पहुँचे? मैं तो वहीं झील के किनारे बैठी हुई हूँ। जी हाँ, अच्छा यहाँ हो आप। मैं आप ही को ढूंढ रहा था। बड़ी देर कर दी, मैं तो यहीं बैठी थी। काशिफ, मुझे वो रास्ते में था तो इमरान का फ़ोन आ गया और खुदा ने उसको और उसकी वाइफ को जो है वो बेटा बख्श दिया है। ओह अच्छा। तो मैं उसको देखने चला गया था। तो बड़ी अच्छी बात है। हाँ, बड़ा खुदा ने खूबसूरत बेटा दिया है। और आपको पता है कि उन्होंने अपने बेटे का नाम क्या रखा है? नहीं। उन्होंने अपने बेटे का नाम इब्राहिम रखा है। ओ इब्राहिम, बड़ा प्यारा नाम है। हाँ। लेकिन बच्चे के लिहाज से थोड़ा सा बुजुर्गों वाला लगता है ना? हाँ, थोड़ा बुजुर्गों वाला तो लगता है, लेकिन इब्राहिम दूसरा नाम ईमान का नाम है। मैं समझता हूँ कि खुदावन ने उस ज़िंदगी में जिस तरह काम किया और ईमान से जैसे इब्राहिम को बढ़ाया, काश हम भी उसी ईमान को हासिल कर पाते। तो इलियासिफ, कलाम भी है, तो क्यों ना कुछ देर के लिए इस पर हम थोड़ी स्टडी करें और देखें कि हम ऐसा ईमान कैसे हासिल कर सकते हैं। बिल्कुल, मौसम भी बहुत अच्छा है और हम यहाँ इतनी खूबसूरत लोकेशन में बैठे हुए हैं, तो अच्छा होगा कि खुदाम के कलाम को सुने और अपने ईमान की तकवीत के लिए क्यों ना हम कोई बात करें। काशिफा, जब मैं उस बच्चे को देख रहा था और खुदाम का शुक्र कर रहा था कि खुदाम किस तरह अपने लोगों को ब्लेसिंग्स बख्श देता है, और ये उनके ईमान का फल है जो खुदा ने उनको बख्श दिया है। आपको पता है कितनी देर से वो इस बात के लिए दुआ कर रहे थे। याद रखें कि जब कोई शख्स नई पैदाइश का तजुर्बा हासिल करता है तो उसी दिन से, जिस दिन से वो नई पैदाइश का तजुर्बा हासिल करता है, वो मसीही ईमान में कदम रखता है। अब बात और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जिस वक्त से वो इस ईमान में कदम रखता है, वक्त गुजरने के साथ साथ उसका ईमान जो है वो और बढ़ना और गहरा होना चाहिए। और अगर ऐसा नहीं होता तो उसका मतलब ये है कि वो रूहानी बालिदगी में तरक्की हासिल नहीं कर रहा। इलियासिफ, अगर हम ईमान की तारीफ़ करना चाहें तो कैसे करेंगे? काशिफा, ईमान की तारीफ़, अगर जो मैंने सबसे खूबसूरत तारीफ़ सुनी है वो तो हमारे कलाम मुक़द्दस में ही है। तो मेरे साथ निकालें आप इब्रानियों उसका 11वां बाब और उसकी पहली आयत, और ईमान की बड़ी खूबसूरत तारीफ़ खुदाम का कलाम यहाँ पे करता है। इब्रानियों उसका 11वां बाब और उसकी पहली आयत, इसमें यूँ लिखा है, अब ईमान उम्मीद की हुई चीज़ों का एतमाद और अनदेखी चीज़ों का सबूत है। और इलियासिफ, इब्रानियों ही की अगर हम देखें 11वां बाब और उसकी 6ठी आयत, तो वहाँ पर लिखा है कि बग़ैर ईमान के खुदावंद को पसंद आना नामुमकिन है। और इसी के साथ मुझे तुमा की मिसाल याद आ रही है कि तुमा खुदावंद यीशु मसीह के जी उठने का उस वक्त तक उसने यकीन नहीं किया जब तक कि उसने देख नहीं लिया। और खुदावंद ने उसको कहा कि तू तो देख कर ईमान लाया, लेकिन मुबारक वो हैं जो अनदेखे ईमान लेकर आते हैं, बगैर देखे। और मैं समझती हूँ कि ईमानदार अपने ईमान ही से नजात भी हासिल करता है। जी बिल्कुल, आपने तुमा की बड़ी खूबसूरत मिसाल दी कि तुमा खुदावन के साथ साथ रहा, खुदावन से सीखा उसने, और उसको इतना जानने के बाद भी वो खुदावन यीशु मसीह पर, उसके जी उठने पर इस तरह ईमान नहीं लेके आया। वो आपकी बात बिल्कुल ठीक है। जब तक हमारे ईमान के साथ कुछ एक्शन ना हो, हमारे ईमान के साथ जो है वो अमल ना हो, तो हमारा ईमान जो है वो मुकम्मल नहीं होता। और मैं आपको इसकी मिसाल इस तरह देना चाहूँगा कि जब हम खुदावन यीशु मसीह को अपनी ज़िंदगी में ईमान से मानते हैं या उसको जो है वो कबूल करते हैं, तो उसका मतलब ये नहीं है कि हम निजात पा चुके हैं। याद रखें कि बहुत सारे ऐसे गैर अक़वामी भी लोग हैं जो कि खुदाम यीशु मसीह के नाम से उनको मानते हैं, उसको तस्लीम करते हैं, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि वो नजात याफ्ता हैं या नजात पा चुके हैं। उसकी वजह ये है कि जब तक उस ईमान के लिए जो खुदाम यीशु मसीह पर हमने रखा है कोई एक्शन ना हो या कोई अमल उस पर ना हो। और उसका अमल किस तरह होता है कि जब हम खुदाम यीशु मसीह के नाम पर ईमान लाते हैं, अपने गुनाहों का इकरार करते हैं, उनसे तौबा करते हैं और फिर खुदाम यीशु मसीह को अपनी ज़िंदगी में आने की दावत देते हैं, तो ये हमारे सारे एक्शन हैं, ये हमारे सारे अमल हैं जो ये ज़ाहिर करते हैं कि हमारा नजात के लिए जो ईमान है वो मुकम्मल अब हुआ है, क्योंकि हमने खुदाम यीशु मसीह को अपनी ज़िंदगी में आने की दावत दी है और अपने गुनाहों का इकरार किया और उनसे माफ़ी मांगी है। इलियासिफ, मैं समझती हूँ कि इसकी बड़ी खूबसूरत मिसाल बुजुर्ग नूह की है, जो इस वक्त मुझे याद आ रही है कि किस तरह से जब खुदावंद ने उन्हें कहा कि वो कश्ती बनाएं, तो वो खुदावंद के कॉल पर ईमान लेकर आए और साथ ही साथ उन्होंने उस काम को किया, उस अमल को किया कश्ती बनाने के। मैं समझती हूँ कि अगर वो खुदावंद के उस कॉल पर ईमान लाते और कश्ती बनाने का अमल ना करते तो उनका ईमान जो था वो मुकम्मल नहीं होता। बिल्कुल, आपने बड़ी खूबसूरत मिसाल दी है कि बुजुर्ग नूह जो थे
ان کا خداوند کے کال پر ایمان اس وقت مکمل ہوا جب انہوں نے خداوند کے کال پر عمل کیا. اگر وہ صرف خداوند کی بات سنتے کہ خداوند نے انہیں کشتی بنانے کے لیے کہا ہے اور خداوند نے کہا ہے کہ اس طرح وہ جو ہے وہ بارش دیں گے اور دنیا جو ہے تباہ ہو جائے گی، اگر وہ صرف سن کر ایمان لے آتے اور کہتے کہ ٹھیک ہے خداوند میں نے تیری بات کو قبول کیا ہے، تو آپ کا خیال ہے کہ ان کا ایمان جو ہے مکمل ہوتا؟ ان کا ایمان اس طرح مکمل ہوا کہ جب انہوں نے خداوند کے کال پر ایکشن لیا، جب خداوند کے کال پر عمل کیا. بالکل اسی طرح جب ہمارے بزرگ ابراہیم کی جو مثال جو ہمارے سامنے آتی ہے، جب خداوند نے ابراہیم کو عرس سے بلایا اور سے کہا کہ میں اس ملک میں تجھے لے کے جانا چاہتا ہوں جو میں نے تیرے لیے اور تیری آگے نسل کے لیے مقرر کیا ہے، تو اس نے خداوند کی اس کال کو صرف سن کر ایمان نہیں لے کے آیا بلکہ اس پر عمل بھی کیا. دیکھیں، ایمان ہمارا اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک ہم خدا کے کال کو سن کر اس پر عمل نہیں کرتے، اس لیے یہ بہت ہی اہم ہے. اور میں اس ابراہیم کی جب کہانی کو اپنی ذات کے لیے پڑھ رہا تھا تو مجھے بہت دفعہ خداوند نے اس چیز کو سکھایا کہ صرف خداوند کے کلام کو صرف سننا نہیں ہے بلکہ اس پر عمل کرنا ہے، اور وہ عمل جو ہے اس چیز کو ظاہر کرتا ہے کہ ہم خداوند کے کلام پر واقعی ایمان رکھتے ہیں. پھر الیاسف، ان مثالوں سے ہم اپنے ایمان میں کیسے مضبوط ہو سکتے ہیں؟ بڑا اچھا سوال ہے کہ آج لوگ ایمان میں کیوں مضبوط نہیں ہیں. میں اس کو اس طرح دیکھتا ہوں کہ جیسے کیمپس کروسیڈ فار کرائسٹ کے جو فاؤنڈر تھے ڈاکٹر بل برائٹ، وہ بتاتے ہیں کہ ایمان جو ہے وہ ایک مسل کی طرح ہے، اور جتنا آپ مسل کی ایکسرسائز کرو، جتنا مسل کو آپ پریکٹس میں لے کے آؤ، اتنا آپ کا مسل جو ہے وہ بڑھتا اور گرو کرتا ہے. ایمان کی حالت بالکل اسی طرح ہے. جتنا ہم ایمان کو پریکٹس کرتے ہیں، جتنا ہم خداوند کے کلام پر بھروسہ رکھتے ہیں اور ایمان میں بڑھتے ہیں، اسی طرح وقت کے ساتھ خداوند ہمارے ایمان کو بڑھاتا ہے. میں دو چند باتیں یہاں پر ضرور آپ کو بتانا چاہوں گا کہ کن چیزوں سے ہم اپنے ایمان کو جو ہے وہ بڑھا سکتے ہیں اور خداوند کے ساتھ آگے بڑھ کر ترقی کر سکتے ہیں. رومیو اس کا 10واں باب اور اس کی 17ویں آیت میں آپ کے سامنے ضرور پڑھنا چاہوں گا، اگر آپ اسے ہمارے لیے نکالیں. رومیو اس کا 10واں باب اور اس کی 17ویں آیت میں یوں لکھا ہے، بس ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے. ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے، یعنی کہ خدا کے کلام سے. خداوند کے کلام کو ہم کئی دفعہ صرف پڑھتے ہیں، ہے نا، اس کو شاید سنتے بھی ہیں، لیکن ایمان ہمارا اس وقت بڑھتا ہے، ترقی کرتا ہے جب ہم اس پر عمل کرنا شروع کرتے ہیں، خداوند کی فرما برداری میں رہنا شروع کرتے ہیں. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ایمان ہمارا خداوند کے ساتھ رفاقت رکھنے، دعا میں خدا کے ساتھ وقت گزارنے، اور صرف یہی نہیں بلکہ کلیسیائی طور پر خداوند اپنے جو دوسرے بہن بھائی ہیں ان کے ساتھ وقت گزارنے میں، ان کی گواہیاں سننے میں، ان سے ہمارا ایمان جو ہے وہ بڑھتا ہے. اور پھر آخری بات میں ضرور یہاں کہنا چاہوں گا کہ ہمارا ایمان اس طرح بھی بڑھتا ہے کہ جب ہم خداوند کو اپنی زندگی میں مقدم درجہ دیتے ہیں، پہلا درجہ دیتے ہیں، ہر چیز میں خداوند کو آگے رکھتے ہیں، تو یہ ہمارے ایمان کا اظہار ہے کیونکہ ہم خداوند پر مکمل جو ہے اعتقاد رکھتے ہیں. بالکل الیاسف، آج کی اسٹڈی میں میں نے خاص جو بات سیکھی ہے وہ یہ ہے کہ ایمان کے ساتھ ہمیں کوئی ایکشن کرنا، عمل کرنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے، تب ہمارا ایمان جو ہے وہ مکمل ہوتا ہے. تو میں چاہتی ہوں کہ آج اس ساری گفتگو کے بارے میں جو ہم نے ابھی کی ہے اعادہ کرتے ہیں. ضرور. ایماندار کی نجات کے لیے ایمان انتہائی ضروری ہے. بنیادی طور پر ایمان امید کی ہوئی چیزوں کا اعتماد اور اندیکھی چیزوں کا ثبوت ہے. ایماندار کا ایمان اس وقت مکمل ہوتا ہے جب وہ خدا کے کال کو سنتا اور اس پر عمل کرتا ہے. ایماندار اپنے ایمان میں اسی وقت مضبوط ہوتا ہے جب وہ خدا کے کلام کو پڑھتا، خدا کے ساتھ رفاقت رکھتا اور خدا کو اپنی زندگی میں مقدم درجہ دیتا ہے. ہمارے ساتھ رہنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات کریں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ.